बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये वीडियो जमात चारुम यानी 4th क्लास के लिए है। उम्मीद करती हूँ बेटा आप सब घर पे खैर व आफियत से होंगे। ठीक है, हम ये वीडियो में नया सबक शुरू कर रहे हैं। सबक का नाम है होमवर्क और सबक का नंबर है 10। लेसन नंबर 10 और लेसन नेम होमवर्क। मालूम है होमवर्क किसे कहते हैं? हाँ, जो काम घर पे करने के लिए दिया जाता है वो है होमवर्क। होमवर्क करा लो होमवर्क। क्या कह रहे हैं यहाँ पर? होमवर्क करा लो होमवर्क, यानी होमवर्क किसी और से करा लेने के लिए बता रहे हैं। यहाँ पे देखिए, जैसे ही दोपहर को ये आवाज सुनाई देती तमाम बच्चे अपने अपने घरों से निकलकर गली में आ जाते। क्या है? जैसे ही पुकारते, जिस तरह से तरकारी वगैरह बेचने वाले पुकारते हैं ना, उसी तरह से होमवर्क करा लो होमवर्क बोल के जब ये जैसे ही दोपहर के वक्त ये आवाज सुनाई देती थी तो तमाम बच्चे यानी सारे के सारे बच्चे अपने घरों से निकलकर गली में आ जाते थे। किसी के हाथ में हिसाब की किताब वो कॉपी होती तो किसी के पास साइंस की, कोई इंग्लिश की किताब ले आता तो कोई ड्राइंग फाइल ही लिए दौड़ा चला आता। तो क्या करते थे कि जैसे ही आवाज सुनाई देती तो बच्चे अपने घरों से निकलकर किसी के हाथ में हिसाब की यानी मैथ्स की किताब वो कॉपी होती तो किसी के पास साइंस की, तो किसी का ने इंग्लिश की किताब लेकर या फिर कोई ड्राइंग फाइल ही लेकर आ जाते थे। दौड़कर यानी भागकर आ जाते थे। शमीम साहब एक रिटायर्ड टीचर थे। कौन थे शमीम साहब? जो ये पुकार रहे थे होमवर्क करा लो होमवर्क, तो कौन थे वो? शमीम साहब थे जो रिटायर्ड टीचर थे। यहाँ पे देख रहे हैं हम, रिटायर हो गए थे टीचर। मुलाजिमत से सबकदोश होने के बाद उन्होंने ये कारोबार शुरू कर दिया था। यानी मुलाजिमत यानी जॉब से खत्म होने आने के बाद यानी जॉब पूरी मुकम्मल होने के बाद उन्होंने क्या किया था? ये कारोबार यानी ये बिजनेस शुरू कर दिया था। कौन सा बिजनेस? होमवर्क करा लो होमवर्क। वो एक मेहनती और ईमानदार उस्ताद रह चुके थे। कैसे उस्ताद थे, कैसे टीचर थे? ये एक मेहनती और ईमानदार उस्ताद रह चुके थे, लेकिन 35 साल प्राइवेट स्कूल में मुलाजिमत के बाद भी पेंशन न होने की वजह से इनके पास आगे की जिंदगी गुजारने का कोई माकूल इंतजाम न था। कितने ईयर्स उन्होंने सर्विस करे, यानी कितने साल तक काम करे उन्होंने? 35 यानी 35 ईयर्स तक उन्होंने प्राइवेट स्कूल में काम करे, लेकिन उनको पेंशन नहीं मिलने की वजह से क्या करे थे? उनकी जिंदगी का गुजारा मुश्किल था। तो उसने यानी कोई जरिया, कोई माकूल जरिया उन्हें नहीं था, इसलिए वो क्या करते थे? होमवर्क करा लो ये कारोबार करना शुरू कर दिया था। उन्होंने बच्चों और अपनी सहूलत को देखते हुए गली मोहल्लों में जाकर बच्चों के होमवर्क करने का काम शुरू कर दिया था। क्या किया था उन्होंने? बच्चों और अपनी सहूलत के लिए, यानी बच्चों को भी इसकी सहूलत है और उनके खुद के लिए भी ये सहूलत थी, यानी कि बच्चों से जो पैसे मिलते थे वो अपने घर का खर्च चलाया करते थे। कहाँ पर? गली मोहल्ला में जाकर बच्चों से होमवर्क उनका कर दिया करते थे। वो जानते थे कि आजकल बच्चों को स्कूलों में बहुत ज्यादा होमवर्क दिया जाने लगा है। क्या जानते थे वो? कि बच्चों को स्कूल में बहुत ज्यादा होमवर्क दिया जा रहा है और वो होमवर्क करने से बच्चे पीछे हट रहे हैं, इसलिए वो ये काम शुरू कर दिए थे, जिसको इनके वालिदैन या तो अनपढ़ होने की वजह से या मसरूफियत के सबब खुद नहीं करा पाते थे। जिससे वालिदैन यानी पेरेंट्स किस लिए होमवर्क नहीं करा पा रहे थे? या तो वो वालिदैन अनपढ़ थे जिन्हें पढ़ना लिखना नहीं आता था, या फिर कुछ बहुत ज्यादा मसरूफियत के सबब खुद नहीं करा पाते थे, यानी वालिदैन अपने बच्चों का होमवर्क नहीं करा पाते थे। अक्सर वालिदैन की माली हैसियत भी अलग से ट्यूटर रखने की ना होती थी। तो वालिदैन की माली हैसियत यानी उनकी फाइनेंशियल इतना नहीं होता था कि वो बच्चों को अलग से ट्यूटर यानी कि ट्यूशन रखने के करके वैसा उनको भी होमवर्क करा सकते हैं, लेकिन वैसे भी उनके पास माली हैसियत नहीं थी, इतने पैसे उनके पास नहीं थे कि वो बच्चों को ट्यूशन के लिए भेज सके। लिहाजा इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए शमीम साहब दोपहर होते ही अपना झोला उठाकर मोहल्ले में निकल पड़ते। यानी क्या करते थे? इन सब बातों को जहन में रखते हुए शमीम साहब जैसे ही दोपहर होती थी तो वो लोग अपना यानी कि शमीम साहब अपना झोला उठाकर मोहल्ले में निकल पड़ते थे। इनके झोले में 1-2 अदद डिक्शनरी, पेन, मुख्तलिफ किस्म की पेंसिलें, रबड़ और कागज जैसी चीजें हुआ करती। तो इनके झोले में क्या हुआ करती थी? 1-2 अदद डिक्शनरी यानी 1-2 डिक्शनरी रहते थे, पेन, मुख्तलिफ
اس میں یعنی کلر پینسل سے ربر اور کاغذ جیسی چیزیں ہوا کرتی. ساتھ ہی ایک چٹائی اور ایک ڈیسک بھی ہوتی تھی. کیا ہوتی تھی؟ ساتھ میں ایک چٹائی میٹ ہوتا تھا اور ایک ڈیسک بھی ہوتا تھا. یہاں پر جیسے دیکھ رہے ہیں یہ ڈیسک ہے اور یہاں پہ نیچے چٹائی بچھی ہوئی ہے جسے وہ گلی کے نکڑ پر بچھا کر بیٹھ جاتے تھے. کیا کرتے تھے؟ گلی کے کارنر پر بچھا کر بیٹھ جایا کرتے تھے. بچے ایک ایک کر کے آتے, اپنا کام کراتے اور مقرر شدہ قیمت ان کو دے کر خوشی خوشی گھر لوٹ جاتے. تو ایک ایک بچہ آتا, اپنا ہوم ورک کرا لیتا اور جو مقررہ شدہ قیمت ہے یعنی جو طے شدہ قیمت ہے وہ ان کو دے کر خوشی خوشی اپنے گھر لوٹ جاتا. شمیم صاحب ایک صفحہ ہوم ورک کرنے کا 1 روپیہ اور ہوم ورک کی تصحیح کا 25 پیسے فی صفحہ لیتے تھے. کیا کرتے تھے؟ ایک صفحہ ہوم ورک کرنے کے لیے 1 روپیہ اور جو ہوم ورک کر کے لائے ہیں اس کی تصحیح یعنی اسے کریکشن کرنے کے لیے 25 پیسے یعنی 25 پیسہ ایک صفحے کے ایک پیج کے لیے لیتے تھے. اس طرح شام تک قریب 100 روپے بن جاتے جس سے ان کا اور ان کی بیوی کا گزارا بآسانی ہو جاتا تھا. تو شام تک کتنے روپے جمع ہو جاتے تھے؟ قریب 100 روپے یعنی 100 روپیز جمع ہو جاتے تھے جس سے ان کا اور ان کی بیوی کا گزارا آسانی سے ہو جاتا تھا. شمیم صاحب کی کوئی اولاد نہ تھی. کیا نہیں تھی؟ شمیم صاحب کی کوئی اولاد یعنی کوئی بچے انہیں نہیں تھے. وہ سب بچوں کو اپنے بچوں کی طرح ہی مانتے تھے. ان کی کوئی اولاد نہیں تھی اس لیے وہ سب بچوں کو اپنے بچوں کی طرح ہی مانتے تھے. جب کوئی بچہ پیسے دینے میں مجبوری ظاہر کرتا تو وہ مفت میں ہی اس کا کام کر دیتے تھے. تو کیا کرتے؟ کوئی مجبوری ہے, پیسہ کوئی نہیں دے سکتا تو شمیم صاحب خود ہی کیا کرتے تھے؟ ان کو مفت میں ہوم ورک کر کے دے دیا کرتے تھے. شمیم صاحب بہت پابندی سے اپنی ڈیوٹی انجام دیتے. بچوں کو بھی بے چینی سے ان کے آنے کا انتظار رہتا تھا. یعنی شمیم صاحب اپنی جو ڈیوٹی ہے ریگولر ہوم ورک کرنے کی تو وہ بہت پابندی سے کرتے تھے اور بچوں کو بھی ان کے آنے کا بہت زیادہ بے چینی سے انتظار رہا کرتا تھا. اگر کسی دن بیماری یا کسی اور وجہ سے شمیم صاحب نہ آ پاتے تو بچوں کا حال دیکھنے لائق ہوتا تھا. یعنی کبھی شمیم صاحب کی طبیعت خراب ہو جاتی, وہ بیمار ہو جاتے تو بچوں کا حال دیکھنے کا ہوتا تھا. یعنی بہت زیادہ بے چین ہو جاتے تھے, یا بلکہ یوں کہیے کہ بہت سے بچے تو حال سے بے حال ہو جاتے تھے. بہت سے بچے کیا ہوتے تھے؟ حال سے بے حال ہو جاتے کیونکہ ہوم ورک انہیں کرانا ہے اور کل اسکول لے جانا ہے. بلکہ گھر میں بے چینی سے ادھر ادھر اس طرح ٹہلتے رہتے جیسے ان کے پیٹ میں زور کا درد ہو رہا ہو. کیا کرتے تھے؟ بے چینی سے گھر میں اس طرح سے ٹہلتے تھے ادھر ادھر جیسے کہ ان کے پیٹ میں بہت زور سے درد ہو رہا ہو. بار بار گھر سے باہر جھانکتے کہ شاید شمیم صاحب دور سے آتے ہوئے نظر آ جائے. بار بار گھر سے باہر دیکھتے رہتے کہ کہیں شمیم صاحب دور سے آتے ہوئے نظر آ جائے. جن بچوں کو ہوم ورک صرف چیک کرانا ہوتا وہ تو کچھ مطمئن بھی نظر آتے, لیکن جن بچوں کو پورا ہوم ورک ہی ان سے کرانا ہوتا ان کی حالت دیکھنے لائق ہوتی تھی. یعنی جو بچے خود سے ہوم ورک کر لیتے تھے, صرف کریکشن کرانا ہے تو پھر بھی وہ مطمئن یعنی سیٹسفائیڈ رہتے, لیکن جن کو پورا کا پورا ہوم ورک شمیم صاحب سے کرانا ہے تو ان کی حالت دیکھنے جیسی ہوتی ہے. بلکہ کہہ رہے کبھی سر کھجاتے اور کبھی کاپی کتاب لے کر بیٹھتے. کیا کرتے؟ کبھی سر میں کھجانا شروع کرتے بے چینی سے یا پھر کاپی کتاب لے کر بیٹھتے. جب کچھ سمجھ میں نہ آتا تو اگلے دن بخار کا بہانہ کر کے اسکول سے چھٹی لے لیتے تھے. یعنی جب وہ لکھنے کے لیے بیٹھتے لیکن انہیں کچھ سمجھ نہیں آتا تو وہ کیا کرتے تھے؟ بخار کا بہانہ کر کے اسکول سے چھٹی لے یعنی اسکول نہیں جاتے, اس دن چھٹی لے لیتے تھے. ٹھیک ہے بیٹا, اس کے بعد کا ہم آگے پڑھیں گے انشاءاللہ. گھر پہ ایک مرتبہ یہ اسے ریڈنگ کیجیے آپ لوگ. جزاک اللہ خیر. اللہ